15 फरवरी से लेकर मार्च, अप्रैल और मई, ये बेहतरीन वक्त हैं। इन 4 माह के अंदर आप ओपन के अंदर भिंडी की काश्त कर सकते हैं और उससे भी अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। उसके लिए आपको नाजरीन आपने रेंजर वाली खेलियाँ बनवा सकते हैं जो कि आपने ओपन के अंदर काश्त करनी है। साथ में आप प्लांटर वाली खेलियाँ भी निकलवा सकते हैं। इससे होगा ये कि आप 4 इंच के फासले पर भिंडी का बीज लगाएंगे, एक एक दाना, और इस तरह से आप देखेंगे कि जो फरवरी के एंड में या मार्च, अप्रैल, मई तक जो मैंने आपको बताया है, जून के शुरू तक जो भिंडी काश्त करेंगे उसकी जो जर्मिनेशन होगी वो 6 से 7 दिन के अंदर होगी, और वो जो हाइब्रिड बीज होगा वो जो फ्रूटिंग पर आएगा वो तकरीबन सिर्फ 35 दिन के अंदर अंदर फ्रूटिंग पर आ जाएगी। नाज़रीन, अगर बात करें कुछ हाइब्रिड वैराइटीज़ के हवाले से जो कि अहम और मशहूर वैराइटीज़ हैं, तो उनमें सजेंटा की 2324 OH सजेंटा की 2324 है। साथ में अल-मदीना सीड्स का 2020 है F1 हाइब्रिड। उसके साथ साथ ग्रीनलैंड इंटरनेशनल वालों का बख्तावर 33 के नाम से एक कमाल बीज है, सस्ता भी है तमाम वैराइटीज़ से। ये बीज जो बख्तावर 33 है सस्ता है, 5 से 6 हज़ार रुपये में आपको किलो मिलेगा। हाइब्रिड बीज है, मैं लगा चुका हूँ और इसके जो रिज़ल्ट्स हैं, जो फल की शाइनिंग है वो बाकमाल है। अगर आपको यकीन है तो आप तजर्बा करके भी देख सकते हैं। इसके साथ साथ जो बीज है ना सजेंटा वालों का, और इसके अलावा जो बीज है अल-मदीना सीड का, वो थोड़ा महंगा है, 14 से 15 हज़ार रुपये में आपको किलो मिलेगा, लेकिन बीज बहुत अच्छा है। जो भी वैराइटीज़ बता रहा हूँ तमाम की तमाम अच्छी हैं, उनके रेट्स भी आपको बता रहा हूँ। चौथे नंबर पर बात करूँ हाइब्रिड वैराइटीज़ के, तो उनमें ICI का एडवेंटा का बीज है, भिंडी का ओकड़ा का, वो भी बेहतरीन है। इसके अलावा बरकल है, इसके अलावा रचना कंपनी का आपको मिलेगा रचना सीड का बीज हाइब्रिड, उसकी भी कीमत 8 से 9 हज़ार रुपये, 10 हज़ार रुपये तक किलो मिलेगी। साथ में बहुत सारी वैराइटीज़ हैं जो कि आप लगा कर उनसे अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। लेकिन भिंडी का बीज सिलेक्ट करते वक्त एक बात जो आपने लाजमन तौर पर मद्देनज़र रखनी है वो ये है कि आपने ना हमेशा जब भी भिंडी काश्त करनी है हाइब्रिड काश्त करनी है, क्योंकि जो दूसरा देसी भिंडी का बीज होता है वो सस्ता होता है, आपको 2000 से 3000 रुपये में पड़ जाता है, लेकिन उसकी जो औसत होती है वो इंतहाई मायूस कौन होती है, इंतहाई कम होती है। या नाज़रीन, क्योंकि जो भिंडी का हाइब्रिड बीज होता है वो महंगा तो होता है, लेकिन जो उसकी प्रोडक्शन होती है ना वो बाकमाल होती है। वो कैसे, मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने 1 एकड़ भिंडी काश्त किया देसी बीज की और आपने 1 एकड़ काश्त किया है हाइब्रिड भिंडी का बीज, आप देख रहे होंगे कि हर दूसरे से तीसरे दिन जो आप चुनाई करेंगे हाइब्रिड के 1 एकड़ से, हाइब्रिड का जो बीज होगा ना भिंडी का, उसके 1 एकड़ से आप तकरीबन हर दूसरे से तीसरे दिन 10 से 12 मन तक चुनाइयाँ ले रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर बात करें देसी बीज की, तो वो आप 1.5 से 2 मन, बहुत ज़्यादा भी अगर आपकी वो औसत आती है तो वो 3 मन 1 एकड़ से दूसरे से तीसरे दिन। लेकिन जो मंडियों के अंदर रेट्स होते हैं उनमें भी काफ़ी डिफरेंस होता है। उसकी वजह क्या है कि हाइब्रिड भिंडी के बीज की एक तो शाइनिंग अच्छी होती है, उसकी ग्रोथ अच्छी होती है, और भिंडी का आप हर दूसरे तीसरे दिन तोड़ रहे होते हैं, तो उस हिसाब से आप के ना रेट्स भी अच्छे मिलते हैं और शाइनिंग रंगत हर लिहाज से वो अच्छी होती है। जबकि जो देसी बीज होता है वो उसकी ना औसत अच्छी होती है और ना ही उसकी जो दूसरी रंगत वगैरह होती है वो अच्छी होती है। उसकी बुनियादी वजह ये है कि हाइब्रिड जो बीज होते हैं वो ना आपको प्रोडक्शन ज़्यादा दे रहे होते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो देसी बीज होते हैं, हाँ एक बात का फ़र्क है कि देसी बीज पर ना बीमारियों के अटैक कम होते हैं, लेकिन हाइब्रिड बीज पर बीमारियों के अटैक तो होते हैं, लेकिन मुनाफा हाइब्रिड बीज में बहुत ज़्यादा है। तो आपने एक बात का हमेशा से ख्याल रखना है कि जब भी आपने भिंडी काश्त करनी है ना,
تو آپ نے ہائیبریڈ بیج کو ہی پہلی بنیاد پر رکھنا، ترجیح دینا، نہ کہ دیسی بیج کو۔ اگر آپ بھنڈی کاشت کرنا چاہتے ہیں لیکن آپ کسی وجہ سے دیسی بیج لے لیتے ہیں، ہائیبریڈ بیج نہیں لیتے، تو میرا مشورہ ہے کہ آپ کم بھنڈی کاشت کر لیں، 2 کنال کر لیں، 4 کنال تک کاشت کر لیں۔ جہاں آپ نے ایکڑ کاشت کرنا ہے نا، 1 ایکڑ یا 2 ایکڑ، وہاں آپ آدھے رقبے پر بھنڈی کاشت کر لیں، لیکن آپ نے نا ہائیبریڈ بھنڈی کے بیج کو ترجیح دینی ہے۔ ایک بات جو ضروری ہے، جو ناظرین کو بتانا ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے نا بھنڈی کی کاشت اب شروع کرنی ہے نا جنوری سے لے کر، جنوری کے دوسرے ہفتے سے آپ شروع کر سکتے ہیں اگیتی بھنڈی کاشت لو ٹنل کے اندر۔ فروری کے آخر تک، فروری کے 15 فروری کے بعد جو آپ بھنڈی کاشت کریں گے وہ اوپن کے اندر کریں گے۔ جو ضروری بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے مئی کے آخر تک، جون کے پہلے ہفتے تک اگر آپ بھنڈی کاشت کرنا چاہتے ہیں 2025 کے اندر، تو آپ نے جون کے پہلے ہفتے تک بھنڈی کاشت کر لینی ہے۔ اگر آپ اس وقت کاشت نہیں کرتے تو پھر جون یا جولائی کے اندر آپ نے بھنڈی کسی صورت بھی کاشت نہیں کرنی۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے میں بتاتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ جو آپ بھنڈی کاشت کریں گے نا مئی کے اندر، اپریل کے اندر یا پھر مئی کے آخر تک، وہ آپ کی جرمینیشن بھی اچھی ہوگی، فروٹنگ بھی اچھی لے گی، اس پر بیماریوں کے اٹیکس بھی کم ہوں گے، اس کو کیڑا بھی نہیں لگے گا۔ لیکن جو بھنڈی آپ نے کاشت کرنی ہے جون کے اندر، جولائی کے اندر، اس کے اندر آپ کو بیماریوں کے اٹیکس بھی بہت زیادہ دیکھنے کو ملیں گے۔ ساتھ ساتھ آپ اس پر بھنڈی کی فصل کے اندر نا، جون میں کاشت بھنڈی کی فصل کے اوپر آپ کو کیڑا بہت زیادہ دیکھنے کو ملے گا۔ پھر آپ چاہے جو مرضی کھادیں فلاڈ کریں، چاہے جو مرضی پوٹاش فلاڈ کریں یا اس کی سپرے وغیرہ کریں، آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس کی جو فروٹنگ ہوگی وہ گر رہی ہوگی، اور اس حوالے سے آپ کو شدید مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ ناظرین، اگر بات کریں کہ اس کے سپرے شیڈول وغیرہ کیا ہیں، تو آپ کو بتاتے چلیں کہ بھنڈی پر جو سب سے زیادہ جن بیماریوں کا حملہ ہوتا ہے وہ ہوتی ہیں سنڈیاں۔ یہ ناظرین، جس میں لشکری سنڈی، امریکن سنڈی، چوتکبری سنڈی، یہ کچھ سنڈیاں ہیں جو بھنڈی کی فصل کو سب سے زیادہ متاثر کرتی ہیں۔ ان کو کنٹرول کرنے کے لیے کون کون سی دوائیں استعمال کی جاتی ہیں، تو ان میں ان سنڈیوں کو کنٹرول کرنے کے لیے نمبر 1 پر ٹربوجن FMC کی، جو کہ 1200 روپے میں آپ کو 1 ایکڑ کا سپرے ملتا ہے ایک دفعہ کا، ٹھیک ہے۔ وہ آپ ٹربوجن پی سنڈیوں کو بہترین کنٹرول کرتے ہیں۔ ساتھ میں آپ ایمومیکٹن سپرے کر سکتے ہیں۔ ساتھ میں آپ دوسرا کیپیٹل پلس، جو ٹارگیٹڈ علی اکبر گروپ کا کمپنی والوں کا ہے، کیپیٹل پلس، وہ اگر 1 لیٹر لیتے ہیں نا آپ سنڈیوں کے لیے، بھنڈی کے لیے، تو تقریباً 4 سے 5 سپرے آپ آسانی سے کر سکتے ہیں، یعنی کہ 4-5 ایکڑ پر 1 سپرے آپ کیپیٹل پلس کا کر سکتے ہیں، اور اس کے رزلٹ بھی شاندار ہیں اور ہمارے المودہ ہیں۔ ناظرین، یہ کچھ بیماریوں کے حوالے سے بات ہو گئی۔ اس کو سبز تیلا اور سفید مکھی کے بھی کافی اٹیکس ہوتے ہیں، وہ بھی آپ جانتے ہیں کہ جس طرح سے آپ کنٹرول کر سکتے ہیں، تو ان میں فلونیکرمیڈ نمبر 1 پر ہے، ساتھ میں پولو ہے سفید مکھی کے لیے۔ یہ کچھ ادویات ہیں جو آپ کر کے اس پر یوز کر کے انہیں کنٹرول کر سکتے ہیں، لیکن سب سے زیادہ بیماریاں جو بھنڈی کی فصل پر اٹیک کرتی ہیں وہ ہیں سنڈیاں۔ جی ہاں ناظرین، سنڈیاں ہی ہیں جو بھنڈی کی فصل کو سب سے زیادہ متاثر کرتی ہیں، اور 5ویں سے 6ٹھے دن اگر بھنڈی کا کاشتکار ان پر سپرے کرتا رہے، ایمومیکٹن، کیپیٹل پلس یا پھر ٹربوجن، ان میں سے کوئی بھی، تو وہ اپنی بھنڈی کی فصل کو 4 سے 5 ماہ تک چلا سکتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، کیونکہ اس میں کپاس والا مسئلہ ہوتا نہیں ہے کہ آپ بہت زیادہ سپرے کرتے ہیں اور اینڈ میں پھر بھی فصلیں بعض کا بیٹھ جاتی ہیں۔ اسے آپ اگر ہر 4-5ویں دن بعد سپرے کرتے رہیں تو آپ کی جو پروڈکشن ہوگی وہ بھی اچھی خاصی آتی رہے گی، اور ساتھ میں آپ کو زیادہ مشکلات کا سامنا بھی نہیں کرنا پڑے گا۔